अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, ये हमारा आपके मसाइल और उनके जवाबात का 65वां सबक है। बहुत सारे सवालात वो अभी भी पेंडिंग में हैं। अल्लाह मेरे शागिर्द मुफ्ती साहब को जज़ाए खैर अता फ़रमाए। वो फ़िलहाल इस काम के अंदर रोज़ाना एक वक्त दे रहे हैं और मसाइल के जवाबात और उनके हवाले तलाश कर रहे हैं, तो उससे मुझे थोड़ी सहूलत हो गई। हवाले वग़ैरह जो है वो मुझे मिल रहे हैं आसानी के साथ में। लेकिन फिर भी आज मैंने बहुत सारे ऐसे सवालात को लिया हूँ जिनका जवाब मैं ज़रूरी समझता हूँ कि वो सबसे पहले आप लोगों के सामने आना चाहिए। इसलिए आज पहला सवाल निहाल पठान साहब, इन्होंने पूछा है। इन्होंने अपने शहर का नाम नहीं लिखा। बोले मौलाना, एक बेवा जो अपने बच्चों से छुप छुपा कर शादी करना चाहती है और अपनी शादी को ज़ाहिर नहीं बताना चाहती है, तो उसकी क्या सूरत हो सकती है? भाई हमारे निहाल पठान साहब, आप अगर अपने शहर का नाम लिखते तो बेहतर होता। और तमाम सवाल पूछने वालों से फिर मैं ये कहूँगा, अपने शहर का नाम नीचे ज़रूर लिखो, अपना नाम भी पूरा मुकम्मल लिखो। सबसे पहली चीज़ तो आपको ये समझना चाहिए कि निकाह और ज़िना वो दोनों में फ़र्क यही है। ये छुप छुपा कर जो किया जाता है ना, वो ज़िना होता है। ज़ानी जो होता है वो ये नहीं चाहता कि भाई किसी ने मुझे देखना, किसी की मेरे ऊपर नज़र पड़ना, किसी को पता चलना। निकाह जो होता है वो तो अलल ऐलान होता है। और निकाह के अंदर ये सारी चीज़ें जो सुन्नत है, ईजाब है, कबूल है, गवाह है। गवाह किस लिए है? ताकि सबको पता चले कि जिस औरत को आप अपने बाइक पे बिठा के लेकर जा रहे हो, या जिस औरत के साथ में शॉपिंग कर रहे हो, या जिस औरत को अपने घर पे लाए हो, वो आपकी लीगल बीवी है। इसीलिए दो गवाह शरीयत के अंदर ज़रूरी है। और निकाह के बाद जो वलीमा है वो किस लिए है? इसीलिए आपके ख़ानदान को, आपके दोस्तों को, आपके अहबाब को पता चले कि भाई आप खुशी का जो खाना दोस्त अहबाब को खिला रहे हो वो एक ऐलान का खाना है कि आपका निकाह हो चुका है। ये छुप छुपा कर करना, असल में हमारा जो हिंदुस्तानी मुसलमानों का समाज है, हमारे दिलो दिमाग से आज भी वो हिंदुआना रसूमात, वो मुशरिकाना रसूमात, वो बरहमाना रसूमात वो ख़त्म नहीं हुई। और अफसोस मुझे इसलिए होता है, छोटी छोटी सुन्नतें आ गई। पाजामा ज़रा सा टखने को लगेगा तो 8-10 खड़े हो जाएंगे आपको टोकने वाले कि पाजामा ऐसा पहनना सुन्नत है। मिसवाक अगर आपने आड़ी टेढ़ी किसी भी तरीक़े से पकड़ लिए तो मिसवाक की सुन्नत पूछने वाले आपको 8-10 मिल जाएंगे। मिसवाक को ऐसी पकड़ना चाहिए, वैसी पकड़ना चाहिए, 1 हाथ लंबी होना चाहिए, 4 हाथ लंबी होनी चाहिए, अमामा कैसा होना चाहिए, टोपी कैसी होनी चाहिए। मस्जिद के अंदर गए तो रफ़अ यदैन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, हाथ कहाँ बांधना चाहिए। असल में ये चीज़ों को ही हम इस्लाम समझकर और दीन समझ कर के भाई 100% दीन यही है। बाकी जो दीन की असल जो मुआशरत वाली चीज़ें हैं, जैसे बेवाओं का निकाह करना, मुतल्लक़ाओं का निकाह करना, इस्लामी शरीयत में बेवा के निकाह की अहमियत और ज़रूरत को क्यों बयान किया गया? क्यों फरमाया कुरान पाक के अंदर कि 4 अशहुर व अशरा, 4 महीने 10 दिन के बाद ये औरत आज़ाद है। इसलिए कि मुशरिकाना समाज में, अल्लाह के नबी से पहले जो ज़माने जाहिलियत वाला समाज था, उस समाज के अंदर शोहर मरने के बाद बेचारी का टकला करके उसके कपड़े निकाल के उसको जंगल में भेज दिया जाता था। इस्लाम ने कहा नहीं, इस्लाम ने उसको भी सेकेंड लाइफ स्टार्ट करने का पूरा पूरा हक, अधिकार, राइट्स दिए है। शी कैन स्टार्ट हर न्यू लाइफ आफ्टर 4 मंथ एंड 10 डेज। 4 महीने 10 दिन के बाद वो अपनी नई ज़िंदगी शुरू कर सकती है। तो हमारे समाज में प्रॉब्लम ये है, आज भी हम बेवा के निकाह को ऐब समझते हैं, तलाक़शुदा के निकाह को ऐब समझते हैं। और वो ऐब समझने की वजह से वो बेचारियाँ अपने घरों में कुड़ कुड़ के ज़िंदगी गुजार रही है। अब ये औरत जिसका आपने मेरे से सवाल किए कि बच्चों से छुप कर, हालांकि इसके ख़ुद बच्चों की ज़िम्मेदारी थी। अगर उनकी माँ बेवा हो गई थी, वो अपनी माँ का दूसरा निकाह करा के देते। समाज ने इतना मैच्योर्ड होना चाहिए था, मगर समाज उतना मैच्योर्ड नहीं है। जवान जवान तलाक़शुदा का समाज दूसरा निकाह नहीं कराना चाहता, तो उस वजह से क्या हो गया, समाज के अंदर ज़िनाकारी आम हो चुकी है, बुराइयाँ आम हो चुकी है। उसके लिए समाज के अंदर बदकारियाँ आम हो गई है। तो अल्लाह हिफाजत फरमाए, ये छुप छुपा कर करने का काम नहीं है।
اور میں آپ کو بتا دوں دوسرے نکاح کی ضرورت بھی کس لیے ہے، وہ صرف ایک خواہش یا جذبہ پورا کرنے کے لیے یا فیلنگز کے لیے یا ایموشنز کے لیے نہیں ہے۔ شوہر کی ضرورت قدم قدم کے اوپر پڑتی ہے۔ بیٹے کب تک ہے، بیٹوں کے نکاح ہوں گے، وہ اپنی اپنی فیملیز کے ساتھ میں سیٹل ہو جائیں گے، اب اس عورت کو کوئی سنبھالنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ شوہر اگر ہوگا کسی بھی حال میں اپنے بیوی کو سنبھالیں گا، وہ کم سے کم اپنے شوہر کے ساتھ میں تو رہیں گی۔ اب شوہر ہی نہیں ہے، کیونکہ میں جو مولانا اکبر ہاشمی آپ کو اس سوال کا جواب دے رہا ہوں، میں خود ایسے لڑائی جھگڑوں کے مسئلے میں بیٹھ چکا ہوں۔ ایک بیچاری بیوہ عورت، ایک ہی بیٹا، پورا خون پسینہ سب کچھ لگا کے اس نے اس بیٹے کو بڑا کیا، بڑا کرنے کے بعد جب اس کا نکاح ہو گیا تو وہ نئی آنے والی بہو وہ یہ کہنے لگی کہ میں تیری ماں کے ساتھ میں رہنے کو تیار نہیں ہوں، مجھے الگ گھر لے کے دے۔ لڑائی جھگڑے دونوں کے بیچ میں، میں بیٹھا ان کے بیچ میں مسئلہ حل کرنے۔ بیٹا بولتا میں میری ماں کو کیسے چھوڑوں، میرے علاوہ تو ماں کا کوئی نہیں ہے۔ اب یہ مسائل کیوں پیدا ہوئے؟ اس لیے پیدا ہوئے کیونکہ اس عورت نے بھی جوانی کی عمر میں دوسرا نکاح نہیں کرتے ہوئے اپنے بیٹے کو بڑا کیا۔ اب بیٹا تو ہو گیا بڑا، لیکن بیٹے کا نکاح ہونے کے بعد بیٹے کی جو بیوی ہے، اس کی بہو، وہ ساس کو ساتھ میں رکھنے کے لیے تیار نہیں۔ اب وہ مسئلے کو لے کے ان میں آپس میں لڑائی جھگڑے ہو رہے ہیں، وہ بیچاری جو ہے ایک طرف پڑی ہوئی ہے۔ تو اسلام میں نکاح کی جو اہمیت ہے وہ اس لیے بھی ہے کہ وہ عورت دوسرا نکاح کرے۔ نکاح کا خالی ایک ہی مقصد نہیں ہے کہ خواہش پورا کرنا، جذبات پورے کرنا، بلکہ اس کے کپڑے لتے کی ذمہ داری ہے، اس کا کھانا پینا ہے، اس کی دیگر ضروریات ہے۔ اور دیکھو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا سماج کیسا تھا۔ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنے شوہر کے ساتھ حبشہ کی ہجرت کی، وہاں جانے کے بعد شوہر مرتد ہو گیا، بے سہارا ہو گئی، شوہر عیسائی بن گیا وہاں جا کے۔ پھر اللہ کے نبی نے ان کو وہاں سے بلانے سے پہلے ان کو ان کی دل جوئی کے لیے، سردار کی بیٹی ہے، اگر میں ان کی دل جوئی نہیں کروں گا تو وہ بیچاری کے دل پہ کیا گزریں گی، دین کی خاطر اتنی بڑی قربانی دی، تو آپ نے حبشہ میں ہی نکاح کا پیغام بھیج دیا۔ نجاشی شاہ حبشہ نے اپنی طرف سے نکاح کا خطبہ پڑھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نکاح پڑھا دیا، اور مہر کی جو رقم تھی وہ نجاشی شاہ حبشہ نے اپنی طرف سے 4000 درہم ادا کیے، جسے مہر ام حبیبہ کہا جاتا ہے۔ یہ روایات میں ملتا ہے۔ ان کے آنے سے پہلے ایک عورت بے سہارا ہو گئی، اللہ کے نبی نے فوراً ان کو سہارا دیا، اور اس کے بعد وہ مدینہ تشریف لے آئی۔ اور دیگر صحابیات کی بھی آپ زندگیوں کو دیکھیں گے، اٹھا کر حضرت زید ابن حارثہ، میاں بیوی میں لڑائی جھگڑے ہونے لگے، اور بیوی نہیں چاہتی تھی ان کے ساتھ رہوں، وہ خلا لینا چاہتی تھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا بے سہارا، یعنی اللہ کے نبی کی جو زندگی ہے، آپ نے جو اتنے سارے نکاح کیے، اس کا پرپس کیا تھا، مقصد کیا تھا؟ اس کا مقصد یہی تھا کہ سماج کو یہ تعلیم دینا، ایک دوسرے کی ہمدردی، اور تم کس طریقے سے سہارا بن سکتے ہو۔ اس لیے کہ نکاح کا صرف ایک ہی مقصد نہیں ہے، بلکہ سہارا ہے۔ جو سہارا شوہر دے سکتا ہے وہ اولاد نہیں دے سکتی، بھائی بن نہیں دے سکتے، رشتہ دار نہیں دے سکتے، اس کے لیے نکاح ضروری ہے۔ تو یہ ہمارے سماج میں یہ جو ہوا ہے کہ چھپ چھپ کر نکاح کیسے کروں اور اس کا مسئلہ پوچھ رہے ہیں، یہ سراسر غلط بات ہے۔ یہ نکاح علل اعلان ہونا چاہیے، ڈنکے کی چوٹ پہ ہونا چاہیے، چاہے وہ بیوہ کا نکاح ہو، چاہے وہ طلاق شدہ کا نکاح ہو، اور سماج کو اپنی مینٹلٹی کو بلڈ اپ کرنا پڑے گا کہ ہمارے سماج میں جو بیوہ ہو رہی ہے 4 مہینے 10 دن کے فوراً بعد کوئی نہ کوئی سماج میں کھڑا ہو، اور اس کے گھر والے وہ اپنے لیے یہ عیب سمجھنا چھوڑ کر، جیسے ہندوانہ سماج میں ہوتا ہے، اس کے فوراً نکاح کی وہ کوشش کرے۔ جب تک سماج میں یہ چیز نہیں پیدا ہوں گی، میں سمجھتا ہوں سماج کے اندر سے یہ خرافات اور برائیاں اس وقت تک دور نہیں ہو سکتی۔ اللہ مجھے آپ کو پورے اسلام پر، خالی دسترخوان والا اسلام، خالی نماز والا اسلام، روزے والا اسلام، مسواک والا اسلام نہیں، پورے اسلام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، جس میں نکاح، معاشرت، لین دین، معاملات بھی ہے۔ اللہ مجھے ویسا مسلمان بنائے، مجھے اور آپ کو، اور ویسے کمپلیٹ اسلام پہ عمل کرنے والا بنائے۔